अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमारत शरिया का तनाज़ो और झगड़ा कम होने के बजाय लगातार बढ़ता जा रहा है। पिछले एक हफ़्ता में 2 मरतबा अरबाब हल्ल अक़्द की वहाँ मीटिंग हो चुकी है। अब सवाल यह है कि अरबाब हल्ल अक़्द क्या है। अरबाब हल्ल अक़्द किसी को अमीर शरीयत मुंतखब कर रहे हैं, किसी को अमीर शरीयत के ओहदा से हटा रहे हैं। सवाल यह भी है कि तनाज़ो कैसे ख़त्म होगा और कौन लोग इस तनाज़ो को ख़त्म कर सकते हैं और कौन लोग इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं। वहाँ से खबर आती यानी पटना से कि 22 मई को अरबाब हल्ल अक़्द की एक मीटिंग हुई है। उसके बाद फिर खबर आई कि 25 मई को अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग हुई है। लेकिन दोनों अरबाब हल्ल अक़्द की जो मीटिंग हुई है वो अलग अलग ग्रुप की रही है। 22 मई को अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग हुई पटना के मौलाना मज़हरुल हक़ ऑडिटोरियम में, और उस अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग में बिहार, उड़ीसा, झारखंड के अजला से नुमाइंदे तशरीफ़ लाए थे और उन लोगों ने मौलाना अनीसुर रहमान कासमी को अमीर शरीयत मुंतखब करने का ऐलान किया। दूसरी मीटिंग हुई है 25 मई को अल-महदुल आली अल-इस्लामी फुलवारी शरीफ पटना में, और वहाँ आए अरबाब हल्ल अक़्द ने कहा कि वो मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी पर अपना भरोसा कायम रखे हुए हैं। 2021 में इन्हें अमीर शरीयत मुंतखब किया गया था तो वही अमीर शरीयत रहेंगे, कोई और अमीर शरीयत नहीं हो सकते। अरबाब हल्ल अक़्द क्या है, पहले इसको समझिए। अरबाब हल्ल अक़्द इमारत शरिया की एक बॉडी है जो अमीर शरीयत का इंतखाब करती है। इसके अलावा कोई बड़ा क्राइसिस आता है, बहरान आता है, तो उस वक्त भी अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग बुलाई जाती है। उसके अलावा इमारत शरिया की एक बॉडी है अराकीन शूरा की, और अराकीन शूरा जिसको एग्जीक्यूटिव बॉडी कहा जाता है, तमाम अहम इदारों में ये बॉडी पाई जाती है जिसका काम होता है फ़ैसला करना, इदारे को चलाना, इदारे के हेड से हिसाब किताब करना, तमाम फ़ैसलों की तस्दीक़ करना, क्या कुछ किया जाता है, तो ये अरकान शूरा का काम होता है। अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग इमारत शरिया की बहुत कम बुलाई जाती है, कभी 4 साल पर, कभी 5 साल पर, कभी जब बस अमीर शरीयत का इंतखाब करना होता है तभी ये मीटिंग बुलाई जाती है, वरना ये मीटिंग नहीं बुलाई जाती है। 2021 में अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग बुलाई गई थी क्योंकि अमीर शरीयत को मुंतखब करना था। उसके बाद अभी तक अरबाब हल्ल अक़्द की कोई मीटिंग नहीं हो सकी थी। अरबाब हल्ल अक़्द में उन तमाम इलाक़ों की नुमाइंदगी शामिल होती है जिन इलाक़ों को इमारत शरिया कवर करता है। इमारत शरिया का जो दायरा है बिहार, उड़ीसा, झारखंड और वेस्ट बंगाल का कुछ अजला, कुछ इलाका। चुनांचे अरबाब हल्ल अक़्द के मेंबरान की जो तादाद होती है वो 700 से 800, और उसमें बिहार के तमाम अजला की नुमाइंदगी होती है, उड़ीसा के तमाम अजला की नुमाइंदगी होती है, झारखंड के तमाम अजला की नुमाइंदगी होती है, वेस्ट बंगाल के भी कुछ इलाक़ों की नुमाइंदगी होती है। हर ज़िला से 3-4 लोग अरबाब हल्ल अक़्द में होते हैं और ये लोग तय करते हैं कि किसको अमीर शरीयत मुंतखब करना है, नहीं करना है, और अरबाब हल्ल अक़्द में कौन लोग होंगे इसका फ़ैसला इमारत शरिया के दफ्तर से किया जाता है। जो लोग अमूमन दारुल क़ज़ा से, इमारत से जुड़े रहते हैं, उन्हें ये मौका दिया जाता है, या जो लोग इलाके में अहम असर व रसूख रखते हैं, खा वो कहीं भी हो, बिहार से उनका ताल्लुक़ होता है, तो उनको भी अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग में बुलाया जाता है। 2021 में मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी को अरबाब हल्ल अक़्द ने ही अपना अमीर शरीयत मुंतखब किया था। हालांकि इल्ज़ाम लगाया गया कि वहाँ कुछ ऐसे लोगों को अरबाब हल्ल अक़्द में शामिल किया गया जिनका इमारत शरिया से कुछ ताल्लुक़ नहीं था। बहरहाल वो बात ख़त्म हो गई, अमीर शरीयत के इंतखाब का फ़ैसला हो गया। अब 22 मई को एक और अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग हुई मौलाना मज़हरुल हक़ ऑडिटोरियम में। बिहार के उर्दू अखबारात में उसकी खबरें सामने आई है। वहाँ अरबाब हल्ल अक़्द में कुछ लोग मुंबई से भी आए थे, बिहार के यहाँ अहम इदारों से भी कुछ लोग आए थे, और उस अहम इदारे में नाम शामिल है जामिया अरबिया अशरफुल उलूम कन्हवा का। वहाँ के नाज़िम तालीमात और अहम उस्ताद मौलाना नसीम अहमद कासमी भी अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग में मौजूद थे, और उन्होंने कुछ तल्ख़ बातें भी की। साथ ही उन्होंने कहा कि वो मौलाना अनीसुर रहमान कासमी को अपना अमीर शरीयत मुंतखब करते हैं। उस मीटिंग में लोगों ने बातचीत की कि मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी अब अमीर शरीयत नहीं रहे, वो इंडियन शहरी नहीं है, वो आलिम दीन नहीं है। अमीर शरीयत के लिए आलिम दीन होना, फ़िक़ा का जानकार होना ज़रूरी है। इस तरह की बातें मजमूई तौर पर उस अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग में हुई, नारे लगाए गए, और मौलाना अनीसुर रहमान कासमी को लोगों ने अमीर शरीयत मुंतखब करने का ऐलान कर दिया। उसके 3 दिनों के बाद 25 मई को एक और मीटिंग हुई अल-महदुल आली अल-इस्लामी फुलवारी शरीफ पटना में। ये भी अरबाब हल्ल अक़्द की ही मीटिंग थी, और यहाँ अरबाब हल्ल अक़्द ने कहा कि वो मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी को ही अपना अमीर शरीयत बाकी रखते हैं। एक साहब ने 22 मई की मीटिंग में यह भी कहा कि नाज़िम इमारत शरिया सुनकर अच्छा लगा, क्योंकि अभी तक यही सुना जाता रहा है कायम मकाम नाज़िम इमारत शरिया। दरअसल उन्होंने असल इमारत शरिया पर तंज़ किया, क्योंकि इमारत शरिया में पिछले कई सालों से अभी तक किसी को
ناظم منتخب نہیں کیا گیا ہے، یہ عہدہ خالی پڑا ہے، اور ناظم امارت شریعہ کا جو لوگ کام کاج انجام دیتے ہیں ان کو قائم مقام امارت شریعہ کہا جا رہا ہے، یا انگریزی میں کہہ لیجئے ورکنگ جنرل سیکریٹری۔ تو ابھی تک امارت شریعہ نے ناظم امارت شریعہ کسی کو منتخب نہیں کیا ہے، اور شاید اگر میری یادداشت صحیح ہو تو خود مولانا انیس الرحمن قاسمی اس عہدہ پر فائز تھے۔ مولانا ولی رحمانی دامت برکاتہم نور اللہ مرقدہ جب امیر شریعت بنے تو ان کے ریٹائرمنٹ ہونے کی عمر ہو گئی، اور مولانا انیس الرحمن قاسمی امارت شریعہ سے ہٹ گئے کیونکہ وہ ریٹائر ہو چکے تھے ایک دستور اور قانون کے مطابق۔ اس کے بعد سے ہی عہدہ خالی ہے اور کوئی بھی ناظم امارت شریعہ منتخب نہیں ہو سکا۔ مولانا شبلی قاسمی مولانا انیس الرحمن قاسمی کے کاموں کو انجام دیتے تھے مولانا ولی رحمانی کے زمانے میں، اور وہ قائم مقام ناظم تھے۔ جب مولانا احمد ولی فیصل رحمانی امیر شریعت منتخب بنے تو انہوں نے بھی مولانا شبلی قاسمی کو اسی عہدہ پر برقرار رکھا، یعنی قائم مقام ناظم ورکنگ سیکریٹری۔ انہوں نے ان کے ناظم کا عہدہ بحال نہیں کیا۔ اب مولانا شبلی قاسمی کو جب امارت شریعہ سے ہٹا دیا گیا تو ان کی جگہ مولانا سعید الرحمن فاروقی کو لایا گیا، اور ان کے پاس بھی قائم مقام کا ہی عہدہ ہے، ناظم باضابطہ ان کو نہیں بنائے گا۔ تو اسی پر ایک صاحب نے طنز کیا۔ بہرحال یہ بات ہو گئی۔ ابھی جو تنازع ہے بڑھتا جا رہا ہے، دو امارت شریعہ، دو ارباب حل و عقد کا پورا گروپ، دو اراکین شورا، یہ تنازع ختم کیسے ہوگا؟ اس کے لیے ذمہ دار کون لوگ ہیں؟ امارت شریعہ ہندوستان کا بہت اہم ادارہ ہے، اس کے بانی اور فاؤنڈر ہیں مولانا ابو المحاسن محمد سجاد رحمۃ اللہ علیہ، اور بلا مبالغہ پچھلے 150-200 سالوں میں ان کے جیسا کوئی دانشور مفکر پیدا نہیں ہوا۔ مولانا سجاد نعمانی صاحب کا نام بھی انہی کی طرف منسوب ہے۔ ان کے والد گرامی مولانا منظور احمد نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی فکر سے متاثر ہو کر مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی کا ٹائٹل سجاد رکھا تھا۔ مولانا ابو المحاسن سجاد کی فکر یہ تھی کہ انڈیا اب تقسیم ہونے والا ہے، ایک نیا ملک پاکستان بن جائے گا، جو انڈیا ہوگا اس میں مسلمان اقلیت میں ہوں گے، میجورٹی میں نہیں ہوں گے، تو پھر مسلمان اسلام پر کیسے عمل کریں گے، دین شریعت پر کیسے عمل کریں گے، ان کے لیے کیا لائحہ عمل تیار کیا جائے۔ اور مولانا نے ایک فکر دی، اس فکر کو انہوں نے عملی جامہ پہنایا اور کہا کہ ایک ایسا دیش جہاں مسلمان مائنورٹی میں ہو، میجورٹی میں دوسری قوم ہو، وہاں مسلمان کیسے اسلامی شریعت پر عمل کریں گے۔ اس کے لیے امارت شریعہ کا نظام لایا گیا، دارالقضاء کا نظام لایا گیا، اور اس وقت کے اکابرین نے شروع میں اس کی مخالفت کی، کچھ لوگوں نے اس کا ویرودھ کیا، لیکن جب بہار میں یہ کامیاب ہو گیا تو پھر دیش کے کئی اور صوبوں نے اس کو اپنایا۔ جمعیت علماء ہند نے بھی اپنے یہاں باضابطہ ایک ادارہ قائم کیا جس کو کل ہند امارت شریعہ کہا جاتا ہے۔ افریقہ تک میں اس کو اپنایا گیا، اور انڈیا سے علماء نے جا کر کے افریقہ میں پورا دستور بنایا، خاکہ مرتب کیا، اور وہاں بھی اس پر عمل ہو رہا ہے۔ دنیا کے کئی اور دیشوں میں بھی اس کو اپنایا گیا۔ تو یہ امارت شریعہ کی اہمیت ہے، اپنا اس کا اثر و رسوخ ہے۔ 2021 میں جب مولانا ولی رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا، وہ 7ویں امیر شریعت تھے، تو ایک بڑا خلا پیدا ہوا کہ کون لوگ امیر شریعت بنیں گے۔ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کا نام سب سے پہلے نمبر پر چل رہا تھا عوام کے ذہنوں میں، مولانا انیس الرحمن قاسمی کا بھی نام تھا۔ اسی بیچ مولانا احمد ولی فیصل رحمانی بھی آتے ہیں، ان کو عموماً بہار میں انجینئر کے نام سے جانا جاتا ہے، امریکہ میں ایک بڑی کمپنی میں وہ ملازمت کرتے ہیں۔ تو وہ آئے اور انہوں نے بھی دعوے داری کی کہ وہ امارت شریعہ کو سنبھالیں گے، امیر بنیں گے۔ اس کے بعد باضابطہ نومینیشن فائل ہوا، ووٹنگ ہوا، اور جب ووٹنگ کا سلسلہ شروع ہوا تو ووٹنگ ہال سے مولانا خالد سیف اللہ رحمانی نے اپنا نام واپس لے لیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر مجھے اتفاق رائے سے امیر شریعت منتخب کیا جائے گا تو میں ایگری ہوں، ورنہ میں تیار نہیں۔ اس کے بعد مولانا خالد سیف اللہ رحمانی اس عہدہ پر نہیں رہے، وہ ووٹنگ سے ہٹ گئے۔ دو لوگوں کے درمیان پھر ووٹنگ شروع ہوئی، ایک طرف مولانا انیس الرحمن قاسمی اور دوسری طرف مولانا احمد ولی فیصل رحمانی، اور ووٹنگ کے نتیجے میں مولانا احمد ولی فیصل رحمانی امیر شریعت منتخب ہو گئے، مولانا انیس الرحمن قاسمی امیر شریعت منتخب نہیں ہوئے۔ بعد میں مولانا انیس الرحمن قاسمی نے ان کو مبارکباد بھی پیش کی، سلسلہ چلتا رہا۔ اب رمضان میں ایک نیا تنازع شروع ہوا۔ رمضان میں عید سے چند دن پہلے کچھ لوگ امارت شریعہ میں گئے، جس میں مولانا ابو طالب رحمانی، مولانا شبلی قاسمی، یا احمد اشفاق کریم صاحب، اور کچھ وہ لوگ جو امارت شریعہ کے ٹرسٹ میں شامل ہیں، شورا کے ممبر ہیں، وہ بھی گئے، اور انہوں نے کہا کہ شورا نے مولانا انیس الرحمن قاسمی کو امیر شریعت منتخب کر لیا ہے، احمد ولی فیصل رحمانی صاحب کو اس عہدہ پر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، وہ مالی نظام میں خرد برد کر رہے ہیں، امارت شریعہ کے پیسوں کا حساب نہیں دے رہے ہیں۔
शूरा की कोई मीटिंग नहीं बुलाई गई है, इसलिए उनको इस ओहदा से बरतरफ किया जाता है। पुलिस को बड़ी तादाद में लोग लेकर के पहुंचे थे, फिर खबर पहुंचती है, अवाम पहुंचती है, पुलिस को पीछे हटना पड़ता है और इमारत शरिया का निज़ाम जिनके हाथों में था उनके हाथों में बरकरार रहा है, इमारत शरिया चल रहा है। लेकिन साथ ही एक पैरल इमारत शरिया बन चुकी थी, ईमेल भेजे जा रहे थे, खबरें आ रही थी, नाजिम इमारत शरिया लिख करके, लेटर हेड से खबरें आ रही थी, फैसला करना मुश्किल था ये असल इमारत शरिया है या जो दूसरी इमारत शरिया बनाई गई है वो इमारत शरिया है। अब अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग भी मौलाना अनीसुर्रहमान क़ासिमी की इमारत शरिया ने कराई, इसके बाद दूसरी तरफ की इमारत शरिया की तरफ से भी अरबाब हल्ल अक़्द की मीटिंग हुई है। दोनों लोग इमारत शरिया होने का दावा कर रहे हैं। अब ऐसे में ज़रूरी है कि कोई सलूशन हो, कोई फ़ैसला निकल कर आए और फ़ैसला उसी वक्त होगा जब लोग ज़रा सा अपनी अना की कुर्बानी देंगे, ज़रा सा झुकेंगे। और उसके लिए सबसे पहली शर्त यह है कि बिहार के जितने सरकर्दा उलमा हैं उनको आगे आना होगा, तमाम लोगों को एक स्टेज पर लाना होगा। मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी, उनके भाई इंजीनियर फ़हद रहमानी का अपना एक मकाम है तो उनको बैठना होगा। मौलाना अनीसुर्रहमान क़ासिमी को भी उनके साथ बैठना चाहिए। मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनको ये मीटिंग करानी चाहिए, उनको लीड लेना चाहिए। उसके अलावा जो दूसरे सरकर्दा उलमा हैं उनको भी आना चाहिए। और मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी को लीड लेने की इसलिए की ज़रूरत है क्योंकि वो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी हैं, तमाम लोगों का उन पर एतमाद है, भरोसा है। और मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ख़ुद एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें तमाम ऑर्गेनाइजेशन की नुमाइंदगी है, सभी ऑर्गेनाइजेशन एक तरह से इसकी मेंबर है। तो मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की ही जिम्मेदारी होती है इस तनाज़ुर को ख़त्म करना। दोनों तरफ जो लोग हैं वो मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के रुकन भी हैं, तो मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी को लीड लेना चाहिए, दोनों ग्रुप्स को बैठाना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए ताकि जो इख्तलाफ हैं वो हल हो सके। इमारत शरिया सभी का है, किसी एक का नहीं है। मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी के वालिद साहब की, उनके दादा की कुर्बानी है। मौलाना अनीसुर्रहमान ने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा इमारत शरिया में गुजारा है। मौलाना शिबली क़ासिमी इमारत शरिया के निज़ाम को आगे बढ़ाते रहे। मौलाना वली रहमानी के ज़माने में मौलाना शिबली क़ासिमी ही पूरा काम करते थे, कायम मकाम नाज़िम वो थे। तो दोनों तरफ जो लोग हैं उनका इमारत शरिया में खून और पसीना शामिल है और सब लोगों ने इमारत शरिया के लिए कुर्बानी दी है। अहमद अशफाक करीम का अपना एक कंट्रीब्यूशन शामिल है। तो सब लोग जब तक आपस में नहीं बैठेंगे ये तनाज़ो हल नहीं होगा। दूसरा ये कि इमारत शरिया के अमीर के लिए ड्यूरेशन मुतय्यन होना चाहिए, जो मेरी एक पर्सनल राय है, सजेशन है। जमात इस्लामी हमारे लिए बेस्ट एग्जाम्पल है। जमात इस्लामी को मुनज़्ज़म इदारा माना जाता है, हिंदुस्तान में हर जगह उसका कैडर है। और जमात इस्लामी के अमीर की जो ड्यूरेशन और मुद्दत होती है 4 साल होती है और हर 4 साल पर शूरा के ज़रिए अमीर शरीयत वहाँ अमीर का इंतखाब किया जाता है, किसी को दोबारा अमीर मुंतखब किया जाता है। लेकिन 8 साल के बाद वहाँ कोई उमूमन अमीर मुंतखब नहीं हो पाता। न अभी तक जमात इस्लामी की तारीख़ में ये हुआ है, जमात इस्लामी की तारीख़ में अब तक ये हुआ है कि किसी का इंतकाल अमीर जमात इस्लामी को ओहदा पर रहते हुए हुआ हो, यानी वहाँ हर एक को मौका दिया जाता है, मरने का इंतज़ार नहीं किया जाता है, वोटिंग के ज़रिए फ़ैसला किया जाता है। तो इसी तरह का जो निज़ाम और सिस्टम है हमारे दूसरे इदारों में लाने की ज़रूरत है। इमारत शरिया में ज़रूरी है कि 4 साल या 5 साल अमीर शरीयत की मुद्दत मुकर्रर की जाए, 5 साल पर दोबारा इलेक्शन हो और बिल्कुल फेयर इलेक्शन हो, सब लोगों को अपनी बात रखने का मौका मिले, लोग अरबाब हल्ल अक़्द अपने वोटिंग राइट के इस्तेमाल कर सके और नए लोगों को भी मौका मिल सके ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज़िम्मेदारी निभाएं, क़यादत के फ़रीज़े को अंजाम दें और फिर दूसरे लोगों को भी वो सपोर्ट करें। इमारत शरिया या इस तरह की जो तंजीमें होती हैं उनका बुनियादी मकसद क्या होता है कि क़यादत उभरे, नए लोग पैदा हो, उम्मत के जो फ़राइज़ है उसको अंजाम दिया जा सके। और ये उसी वक्त होगा जब इमारत शरिया में नए लोगों को मौका दिया जाएगा। जमात इस्लामी की एक और अहम बात यह है कि वहाँ अभी तक कोई भी ऐसा अमीर नहीं हुआ कि उसने अपने बाद अपने बेटा को अमीर बनाया हो या उनके बाद लोगों ने उनके बेटे को अमीर मुंतखब किया हो। RSS खुद इंडिया की बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी संस्था मानी जाती है, कामयाब ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ भी ख़ानदानी और विरासत के निज़ाम नहीं है। यानी बाप अगर RSS का शर संचालक है तो उसके बाद उनके बेटे को ये जिम्मेदारी नहीं सौंपी गई है बल्कि नए को जिम्मेदारी सौंपी गई है। और यही बेन ही इस्लाम है। आप खिलाफत राशिदा की मिसाल को देखिए, इस्लाम का जो सबसे गोल्डन एज है, जो सबसे कीमती एरा है, जो हमारे लिए आइडियल है, वो खिलाफत राशिदा का ज़माना है। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले खलीफा हैं,
یا خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال لیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد اپنے رشتہ داروں میں سے کسی کو خلیفہ منتخب نہیں کیا، بلکہ امت پر چھوڑ دیا، اور امت نے، صحابہ کرام نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا پہلا خلیفہ منتخب کیا، امیر المؤمنین منتخب کیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بعد اپنے بیٹے کو عہدہ نہیں سونپا، بلکہ انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 لوگوں کی کونسل بنائی، اور اس کونسل میں اپنے بیٹے کو شامل نہیں رکھا۔ حضرت عمر فاروق کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر بہت قابل صحابی تھے، جید صحابی تھے، دنیا کی سیاست کا بھی علم تھا، اور ان کو مکمل طور پر اسلامی معلومات بھی تھی، بہت بڑے فقیہ بھی تھے، بہت بڑے حدیث کے راوی بھی ہیں، وہ بہت بڑے مفسر بھی ہیں، یعنی تمام علوم پر انہیں کمال حاصل تھا۔ اور صحابہ کرام کہہ رہے تھے عبداللہ بن عمر سب سے بیسٹ آپشن ہیں، تمام خوبیوں کے مالک ہے، جنگ لڑنے کا تجربہ ہے، مجاہد ہے، آپ اپنے بعد ان کو اپنا جانشین منتخب کیجئے۔ لیکن حضرت عمر فاروق نے اس پر عمل نہیں کیا، بلکہ 6 لوگوں کی، 6 صحابہ کی جو کونسل انہوں نے بنائی، اس میں بھی اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر کو نہیں رکھا، اس لیے کہ اگر ان کو 6 لوگوں کی کونسل میں رکھ دیں گے تو ہو سکتا ہے کہ محض اس وجہ سے کہ امیر المومنین کے بیٹے ہیں، لوگ ان کو منتخب کریں گے، اس لیے انہوں نے ان کو شامل ہی نہیں کیا، جبکہ وہ ڈیزرو کرتے تھے 6 لوگوں کی کونسل میں ممبر بننے کے۔ اس کے بعد حضرت عثمان غنی نے بھی اپنی اولاد میں سے کسی کو منتخب نہیں کیا، حضرت علی نے بھی اپنی اولاد میں سے منتخب نہیں کیا۔ یہ الگ بات ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد امت نے، صحابہ نے اتفاق رائے سے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا۔ لڑائی ہوئی 6 ماہ کے بعد پھر حضرت حسن دستبردار ہو جاتے ہیں امت میں اتحاد و اتفاق کے لیے۔ تو لوگ ان مثالوں کو تو پیش کرتے ہیں لیکن تنظیموں پر عمل نہیں کرتے، اور ہمارے انڈیا میں کئی ساری تنظیمیں ایسی ہیں جہاں اس پر عمل نہیں کیا جاتا، اور جس کی وجہ سے تنظیموں کا جو اثر و رسوخ ہے، اس کا جو دائرہ ہے محدود ہو جاتا ہے، اور اس کی مخالفت کی جاتی ہے۔ جمعیت علماء ہند ہندوستانی مسلمانوں کی سب سے موقر اور سب سے پرانی تنظیم ہے، اور وہاں بھی اب خاندانی وراثت ہے۔ مولانا حسین احمد مدنی صدر بنے، اس کے بعد مولانا اسد مدنی وہاں آگے وہ صدر بنے، مولانا اسد مدنی کے بعد مولانا ارشد مدنی صدر بنے، پھر مولانا محمود مدنی صدر بن گئے۔ تو اولاد کے ہاتھوں میں جمعیت کا کنٹرول ہونے لگا، اور امت چاہتی ہے کہ جو ذمہ دار افراد ہیں، جو صلاحیت مند لوگ ہیں، ان کو یہ موقع ملے، خاندانی وراثت کوئی تنظیم نہ بنے۔ اب ویسا ہی الزام امارت شریعہ پر لگ رہا ہے۔ مولانا محمد علی منگیری کا اپنا ایک اثر و رسوخ تھا، ان کا ایک مقام تھا، وہ امارت شریعہ اب امارت شریعہ میں بھی کچھ ایسا ہی سلسلہ چل رہا ہے، اور لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ مولانا منت اللہ رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کا امارت شریعہ کو آگے بڑھانے میں اہم کردار رہا ہے، وہ 4تھے امیر شریعت رہے ہیں۔ مولانا ابو المحاسن سجاد جو امارت شریعہ کے فاؤنڈر ہیں، ان کے ساتھ مل کر انہوں نے کام کیا ہے۔ مولانا منت اللہ رحمانی کے بعد پھر دوسرے لوگ امارت شریعہ کے امیر بنے، مولانا عبد الرحمن ثانی، پھر مولانا سید نظام الدین صاحب۔ مولانا سید نظام الدین صاحب کے بعد مولانا ولی رحمانی صاحب امیر شریعت بنے، جن کو امیر شریعت صاحب کہا جاتا ہے۔ مولانا ولی رحمانی کے بعد مولانا احمد ولی فیصل رحمانی امیر شریعت بنے۔ تو اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ آخر ایک ہی خانوادے کو، ایک ہی خاندان کے لوگوں کو کیوں موقع دیا جا رہا ہے؟ مولانا منت اللہ رحمانی کی اپنی خوبیاں تھیں، اپنی صلاحیتیں تھیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا، نہ مولانا ولی رحمانی کی قیادت پر، فکر پر، ان کی صلاحیت پر کوئی اعتراض ہو سکتا۔ لیکن احمد ولی فیصل رحمانی صاحب کے حوالے سے اعتراض کرنے والے کہہ رہے ہیں کہ ان کی کوئی صلاحیت نہیں ہے، ان کی قابلیت نہیں ہے، ان کی تقریروں پر اعتراض کیا جاتا ہے، اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ عالم دین نہیں ہے، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ انڈین شہری نہیں ہے، اور اس طرح کا اعتراض ہوتا رہتا ہے۔ اب ان اعتراضوں کو ختم کرنے کا سلسلہ اسی وقت شروع ہوگا جب سب لوگ آپس میں بیٹھیں گے۔ دوسرا ایک امارت شریعہ کے دستور کو مرتب کیا جائے گا، اور وہاں طے کیا جائے گا کہ ہر 5 سال پر الیکشن ہوگا۔ تیسرا یہ ہے کہ امارت شریعہ میں اس وقت جو لوگ عہدہ پر فائز ہیں، ان سب کو آپس میں بیٹھ کر اور بہار کے تمام لوگوں کو ایک عوامی مجلس بلانی چاہیے۔ ابھی لوگ اپنے لوگوں کو بلاتے ہیں۔ مولانا انیس الرحمن قاسمی کی میٹنگ ہوئی تو ان کے جو ہم خیال لوگ تھے انہوں نے اس کو بلایا۔ مولانا احمد ولی فیصل رحمانی صاحب کی میٹنگ ہوئی تو انہوں نے اپنے ہمنوا اور ہم خیال لوگوں کو بلایا، اور دونوں طرف کے لوگوں نے کہا کہ ہم انہیں امیر شریعت رکھتے ہیں، انہوں نے کہا ہم انہیں امیر شریعت رکھتے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو آنا چاہیے اور ایک عوامی مجلس بلانی چاہیے کہ عوام آئے،
कोई पर्सनल इनविटेशन नहीं, किसी से ताल्लुक़ नहीं, और अवाम फैसला करे कि इमारत शरिया का अमीर कौन होगा।